चांडी साहब, एक दफ़ा फिर सिंध में, कराची में एक सियासत का महवर बना हुआ है, पॉलिटिक्स हो रही है, कराची के अवाम सफ़र कर रहे हैं, तो ये मामला कब रुकेगा? वफाकी वज़रा और जो PTI के लीडर हैं आकर आप लोगों पर इल्ज़ाम लगाते हैं, आप वापस इल्ज़ाम लगा लेते हैं, तो मामलात लोगों के कब हल होंगे और ये सियासत कब ख़त्म होगी? सियासत तो कभी ख़त्म नहीं होगी। ये कुछ लोगों का ख्वाब था कि सियासत को ख़त्म किया जाए और ऐसे सियासतदान पैदा किए कि वो सियासत को ख़त्म ही करना चाहे, लेकिन कि हर महजब मुल्क में सियासत एक महजब अंदाज से चल रही है, तो यह सियासत तो ख़त्म नहीं होगी। लेकिन देखना चाहिए कि हो क्या रहा है। एक मुंतखब सिंध में हुकूमत है और हमने कभी दूसरे सूबे में मुदाखलत नहीं की। जहाँ हुकूमतें हैं जो कुछ कर रही हैं हम तनकीद करते हैं, लेकिन लोग लेकर एक फौज लेकर उसमें हल्ला बोल देना। अभी आप देखें कोरोना के मसले पर, लॉकडाउन का मसला था, वफाकी हुकूमत ने फौज भेजी, वक्फे से वहाँ के लोग यहाँ मरकज से खिलाफ इलाराफी करें लॉकडाउन की। नतीजा क्या निकला, नुकसान कितना हुआ, कितनी बीमारी फैल गई। तो सियासत तो वफाकी हुकूमत कर रही है अपनी नाकामियों को छुपाने के लिए। असल बात ये, हम तो सियासत के मुखालिफ नहीं है, लेकिन हमें जो हक है हाकमियत का वो तो हमें देना पड़ेगा ना। अच्छा, उनकी तो मुखालिफ चांडी साहब, इससे मेरी मुराद थी कि एक दूसरे पे इल्ज़ाम, ब्लेम गेम। अब देखें, अब बारिश वाला देख लें मसला, अब जो बिजली का मसला है, जो अब आवाम सफ़र कर रही है, तो अवामी मसाइल कब हल होंगे? देखें, मसाइल है, मैं इनको मान रहा हूँ, लेकिन इल्ज़ाम की बात है। इल्ज़ाम तो हम तो नहीं लगाते, वो तो यहाँ से वफाक से उधर से लोग बुलाते, कराची में बैठ के झूठ का परिंदा खोल कर एक इतने सारे इल्ज़ाम लगाए और वो था कि नामालूम आदमी हम दे गए। इस तरह से इल्ज़ाम लगेंगे तो ये बदमज़गी होगी, सियासत को सियासी माहौल ख़राब होगा। और जहाँ मसाइल मैं उनको कबूल करता हूँ। कराची के मसाइल आज नहीं है, साल 3-4 बार 5-5 साल का पीरियड, जिन लोगों के पास लोकल गवर्नमेंट थी, म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन थी, ये उस सतह के मामला है, कोई कौमी सूबाई मामला नहीं है। ये लोकल गवर्नमेंट के मसाइल हैं जो उनको हल करना चाहिए, जो जिनके पास सिर्फ गालियां देना था, जिनके पास सिर्फ हमें लोगों को गली करना था, मसाइल के हल की तरफ तवज्जो नहीं दी। और हमारे खिलाफ अगर कोई वफाकी हुकूमत आई तो उसने इस माहौल को और बढ़ाया। अब हम कोशिश तो कर रहे हैं इतने अरसे में जिसमें हम हुकूमत कर सके। बहुत सारी चीजें आपसे देखिए, कुछ क्या देखिए, लेकिन ये मसाइल है, अब उसको हल करने में वक्त लग रहा है। उसकी वजूहत बहुत है, कई तो मसनूई वजूहत है पैदा की जाती हैं। अब पानी के नाले से, गटर से अगर बोरी भरी पत्थरों की निकलेगी तो क्या वो पानी बहकर आया है, पहाड़ों से आया है कि रस्तों में जाए? जरूर साजिशें है, लेकिन मैं कहता हूँ कि इसके लिए एक बड़ी मनसूबाबंदी चाहिए, वफाक की मदद चाहिए, तब जाकर ये कराची अब छोटा सा शहर नहीं है। कराची सूबे जितना शहर है, मुल्क जितना शहर है, दूसरे मुल्क में इतने बड़े नहीं जितने कराची बड़ा है, तो इंशाल्लाह ठीक हो जाएगा। अच्छा चांडी साहब, क्या आप ये कह रहे हैं कि कराची को अलहदा कर देना चाहिए? आप कह रहे हैं कि सूबे के बराबर है, मुल्कों के बराबर है, तो इसको क्या ट्रीट भी डिफरेंट करना चाहिए कि हांगकांग मॉडल आप सजेस्ट कर रहे हैं? मैं ख्याल में भी नहीं सोचता कराची को अलग करने का। आपने पता नहीं कैसे ये सोच नहीं, आपने कहा कि इतना बड़ा है कि उसको ऐसे ना सोचे। अगर हम आबादी के लिहाज से कहें, मसाइल के हवाले से कहें, इलाके के हवाले से कहें, तो कह सकते हैं ना। इसका मतलब तो नहीं कि मैं उसको अलग मुल्क। अच्छा चांडी साहब, 2008 से देखे ना, 2008 से लेकर कराची सिंध का हिस्सा है, कराची सिंध की दिल है, हम उसको अलग करने का सोच भी नहीं सकते। आपने का बात बना। अच्छा, लेकिन अब ये जो इसका कराची जो दिल है सिंध का, तो उसके जो मसाइल हैं वो 2008 से बिला शिरकत गैर आप लोगों की हुकूमत है। 18वीं तरमीम के बाद आप लोग कहते हैं कि जी, बाकी लोग भी कह रहे हैं कि जी प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स हैं वो बहुत स्ट्रांग हो गई हैं, उनके पास इख्तियार है। तो 2008 से लेकर 2020 तक क्या हुआ है कराची के लिए, ताकि कभी एक, और ये कोई डेडलाइन है कि कब ख़त्म होंगे सारी चीज़ें, जो इश्यूज़ हैं, जो प्रॉब्लम्स हैं लोगों के? पूरा पाकिस्तान कराची में है, पूरे पाकिस्तान के लोग कराची की सहूलियात को इस्तेमाल कर रहे हैं, पूरे पाकिस्तान के लोग कराची के वसाइल को इस्तेमाल कर रहे हैं। उनका भी तो कोई जिम्मेदारी बनती है, उनका कोई ऐसा नहीं है। और जिनके पास 20-25 साल से अख्तियार रहा कराची का, उनसे नहीं पूछा जाएगा। हम कह रहे हैं कि बिला शिरकत गैर हमें काम का हक नहीं दिया जाता है। हमारे मामला में रुकावटें आती हैं, कई इंसाफ के नाम पे कई रुकावटें हैं, कई इंतजामी हवाले से रुकावटें हैं, कई वफाक की पॉलिसी की वफाक की वजह से, कोई फंड्स के ना होने की वजह से मसाइल है।
کتنے ہم سے وعدے کیے گئے لیکن وہ فنڈز کراچی کے سلسلے نہیں دیے گئے. تو مسائل ہیں لیکن ہم جتنا ہم نے کیا ہے میں سمجھتا ہوں بہت سارے مسائل کو حل کر چکے. اب امن امان قائم ہوا ہے تو یہ شروع ہو گئے, نئے سرے سے لوگوں کو باہر لا رہے ہیں, ایک بدامنی کی فضا بنا رہے ہیں. وفاقی حکومت اور بہت ساری حکومتیں ہیں جو کراچی کے امن کو ٹھیک نہیں ہونے دیتی. اچھا کراچی کا امن ہوگا تو پورے پاکستان میں امن ہوگا انشاءاللہ. اچھا چانڈی صاحب, یہاں پہ جو پی ٹی آئی کا رول ہے, کیونکہ اپوزیشن میں ہے سندھ میں, تو وہ بڑا بھرپور کر رہی ہے, آپ لوگوں کو بڑا ٹف ٹائم دے رہی ہے. مرکز میں پی ٹی آئی کی حکومت ہے, ان کو کوئی ٹف ٹائم نہیں دے رہا. ان کا جو مسئلہ ہے وہ اپنے ہی وزراء سے ہی ہے, وہی ٹف ٹائم دے رہے ہیں. اپوزیشن اور خاص کر لیڈر آف جو اپوزیشن ہے وہاں سے کچھ نہیں آ رہا, پی ایم ایل این نہیں, آپ کے رینکس میں اتفاق بھی نظر نہیں آ رہا. میری جان کیسے ٹف ٹائم اس کو کہو گے؟ پریس کانفرنس کو, خواہ خواہ بیان دینے کو, کھڑے ہو کر گالیاں دینے کو, کیا ٹف ٹائم کیا ہے؟ ہم قانون سازی کہہ رہے ہیں, ہم فیصلے کر رہے ہیں, برابر کہہ رہے ہیں, ہم اپنی پالیسی کا کیا ٹف ٹائم ہمیں دے رہی ہے پی ٹی آئی؟ پی ٹی آئی بات ہے کہاں؟ جن کے صدقے وہ آئی ہے وہ اس کا ٹھیکہ پورا ہو جائے گا انشاءاللہ جلدی. ہمیں کوئی پریشانی نہیں ہے. ہاں گالیاں دینے کی پریشانی ہے, سیاسی ماحول خراب کرنے کی پریشانی ہے. یہ لاوارث لوگ ہیں سندھ میں, یہ کیا کریں گے ہمیں پریشان. اچھا چانڈی صاحب, آپ آگے کی بھی حکمت عملی ہے, کیونکہ آپ لوگوں نے دیکھیں کرنے بھی ہے, اور ظاہری بات ہے سیاست میں آپ لوگ ہیں حکومت حاصل کرنے کے لیے, تاکہ گورنمنٹ میں بھی آپ لوگ آئیں کریں. بلاول بھٹو اب لاہور کا بھی رخ کر رہے ہیں, لاہور آ رہے ہیں. عمران خان بھی پنجاب از دا مین بیٹل گراؤنڈ. اس کے لیے کیا پارٹی میں کیا کوئی ری اسٹرکچرنگ ہو رہی ہے, کوئی سوچ کی تبدیل ہو رہی ہے, کہ پالیسی پاکستان پیپلز پارٹی کی کوئی تبدیل ہو رہی ہے؟ پیپلز پارٹی دیکھیں بلاول صاحب رخ کر رہے ہیں پنجاب, کیا مطلب؟ آپ اپنے آپ کبھی الفاظ پہ غور کریں, آپ اپنے ارادوں پہ غور کریں نا, ایسے نہ کہیں. سامنے ایک سیاسی کارکن ہے, آپ جس انداز سے بات کرتے ہیں ہمیں تکلیف ہوتی ہے. رخ کر رہے ہیں کیا مطلب ہے؟ لاہور پنجاب پاکستان کا حصہ ہے. بلاول صاحب پاکستان کے رہنما ہیں, ایک بہت بڑی پارٹی کے, کئی سال صوبے پہ حکومت رہی ہے پیپلز پارٹی کی. پیپلز پارٹی کا جنم پنجاب میں ہوا ہے, ایسی کوئی انوکھی بات نہیں ہوئی ہے. ماشاء اللہ سے ضیاء الحق کے زمانے سے ایک پالیسی چلی پیپلز پارٹی کو کمزور کرنے کی, اس کے نتائج نکلے. ہمارے اپنے دوستوں کی بھی غلطیاں تھیں, لیکن اب ہم پنجاب میں سرگرم ہو رہے ہیں, تب تو پریشانی ہے. اگر ہم پنجاب میں, اگر ہمارے عمل کا نتیجہ بلاول صاحب کی کوششوں کا نتیجہ نہ نکلتا ہو پنجاب میں, تو وفاقی حکومت کو کیوں پریشانی ہو؟ اور وفاقی حکومت کی پریشانی ہی بتا رہی ہے کہ بلاول صاحب کی محنت, لوگوں کی کوشش, پیپلز پارٹی کے لوگوں کا پھر نئے سرے سے سرگرم ہونا, یہ سب کے لیے پریشانی کر رہے ہیں. ہمیں کوئی الگ ہم وہاں کوئی افراتفری نہیں کرانا چاہتے. انتخابات میں بھی دن ہے, اگر بیچ میں ہو گئے تو ہم اس کے لیے تیار ہیں. اگر وقت کے کرائے گئے 5 سال میں کرائے گئے تو ہم اس کے لیے تیاری کر رہے ہیں. ہمارا سیاسی عمل جاری ہے. جب سے پیپلز پارٹی بنی ہے تب سے حکومت میں ہو یا اپوزیشن میں, وہ اپنا سیاسی اور تنظیمی کام کرتی رہتی ہے. دیکھیں چانڈی صاحب, ماضی تو بڑا شاندار تھا, لیکن اب حال کی بات نا کہ ایک جماعت جس کو چاروں صوبوں کی زنجیر بے نظیر کا بھی کہا جاتا تھا, وفاق کی ایک بہت بڑی جماعت تھی, اب ایک صوبے تک محدود ہو گئی ہے. یعنی آپ لوگ کی اسٹرینتھ ہے ابھی بھی سندھ میں, آپ کو مینڈیٹ دوبارہ ملا ہے, لیکن پچھلے الیکشنز میں جو پنجاب کے رزلٹ تھے, جو کے پی کے رزلٹ تھے, وہ انتہائی ڈس اپوائنٹنگ تھے. یعنی وہاں پہ کوئی انٹروسپیکشن تو ہونی چاہیے, سوچ تو ہونی چاہیے کہ کیا کوئی آپ کی غلطیاں تو نہیں جس کی وجہ سے پارٹی اتنی کم سیٹیں ہوئیں. کبھی بھی اپنے آپ کو غلطیوں سے پاک نہیں سمجھتا. ہم حکومت میں رہے, اب سے غلطیاں ہوئی ہوں گی, ہم اس سے نہیں ہیں, لیکن الیکشن کے نتائج آپ کہہ سکتے کہ یہاں آزاد غیر جانبدارانہ منصفانہ انتخاب ہوئے. سر سندھ میں نہیں ہوئے. اگر انصاف والے, اگر آزاد والا انتخاب ہوں گے تو آپ کو پیپلز پارٹی کی طاقت کا اندازہ لگ جائے گا. لیکن اگر یہی لاٹھی گولی والی الیکشن ہے, ٹھیک ہے کوئی بات نہیں. میاں صاحب کے زمانے میں بھی ایسا انتخاب ہوئے کہ پنجاب سے ایک نہیں ملی سیٹ. ابھی نواز شریف کے میاں صاحب کے ساتھ جو پنجاب میں ہوا ہے وہ آپ دیکھ سکتے ہیں. سندھ میں چند سیٹیں ایسی اٹھائی گئی ہیں وہ آپ ہم جاری میں ہار سکتے ہیں. اب جس انداز سے انتخابات ہوئے نا, جن کا آپ حوالہ میری جان دے رہے ہیں, اس میں پوری دنیا تبصرے کر رہی ہے. جو پارٹی جیت کے آئی ہے وہی پریشان ہے. تو لہذا جب بھی غیر جانبدار منصفانہ انتخاب ہوں گے آپ پیپلز پارٹی کو دیکھیں گے انشاءاللہ. اچھا, اپوزیشن میں کوئی اس طرح کی ہو رہی ہے کہ مولانا فضل الرحمان پہلے بھی بڑے متحرک ہوئے تھے آپ, اور پھر اس کے بعد اکیلے ہی رہ گئے تھے, آخر میں تقریباً اکیلے ہی رہ گئے تھے. تو ہمیشہ ہوتا ہے کہ جو اپوزیشن کی طرف سے ایک مہم ہوتی ہے پورے ملک میں چلتی ہے, اس طرح کی کوئی چیز نظر آئے گی ہمیں اس سال؟
देखिए मौलाना साहब निहायत ही मोहतरम और मुकर्रम है मेरे लिए, मैं उनका दिल की गहराइयों से एहतराम भी करता हूँ और वो सियासी हैसियत रखते हैं, सियासी शख्सियत है पाकिस्तान। रजिस्टर जो उन्होंने मुंह में चला इससे उनका ज्यादा जोर अपनी ही कुवत पे था, अकेले ही करने का था। हमारे उनका कहना तो ये था हम सिर्फ उनके साथ यकजहत वो हमने की, हम उनके साथ थे, हमारी दुआएं उनके साथ थी, जहाँ जहाँ बुलाया हम साथ थे, लेकिन उन्हें करना सब अकेला था। अब इस बार भी अगर वो अकेले कर रहे हैं मुझे नहीं पता, अगर मिलके करेंगे मिलकर फैसला करेगी तो इंशाल्लाह हम भरपूर किरदार अदा करेंगे उसमें। अच्छा, क्योंकि अभी हाल ही में उनकी जरदारी साहब से मुलाकात हुई और जरदारी साहब भी बड़े अरसे के बाद एकदम मीडिया के सामने आए। तबीयत उनकी भी है, कोरोना का भी एहतियात अपनी जगह पे, लेकिन इस दफ़ा वो भी आए। तो जरदारी साहब क्या पसे पर्दा फिर से कुछ एक्टिव हो रहे हैं? और जो कहते हैं तब्दीली जब से शुरू होती है बलूचिस्तान में कुछ ना कुछ होता है, तो बलूचिस्तान के बारे में भी कुछ प्लान हो रहा है, कुछ तब्दीली का वहाँ से स्टार्ट? क्योंकि सेनेट के इलेक्शंस में भी हमने देखा था कि कुछ कमाल ही हो गया था। इतनी सारी बातों का मुझे इल्म नहीं है, और जरदारी साहब पीपल्स पार्टी के रहनुमा कायद है, पीपल्स पार्टी की बात हम करते ही नहीं। हम जो करते हैं सारे आम करते हैं, सियासी हुदूद के अंदर करते हैं, जमहूरी जो राय उसूल है उनके मुताबिक करते हैं। आसिफ साहब इस मुल्क की सरगर्म तरीन तबीयत उनकी ठीक नहीं है, हॉस्पिटल में है इलाज के लिए, ये कोई अचंभे की बात नहीं, इंसान है। लेकिन जहाँ तक उनकी कारकर्दगी का और काम का ताल्लुक है वो सरेआम अलग-ऐलान सियासत कर रहे हैं, उनकी पार्टियों का साहबजादा क़यादत कर रहा है और हकीकी किरदार अदा कर रहा है। तो मेरे ख्याल में आसिफ साहब को जहाँ किरदार अदा करना पड़ेगा वह जरूर करेंगे।